अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशफीन जमाल। आम इंतखाबात के नतीजे में अवामी फैसले ने जहां बड़े बड़े बुर्ज उल्टा दिए, वहीं बहुत से गाक सियासतदानों की सियासत को भी दफन कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक, जिनका इंतखाबात से कबल ये दावा था कि वो KPK से तहरीक इंसाफ का सफाया कर देंगे, अपने आबाई हल्के नौशहरा से एक नशिस्त भी ना जीत सके। इसी तरह इन्हीं की जमात से वाबस्ता खैबर पख्तूनख्वा के एक और साबिक वज़ीर आला महमूद खान भी इंतखाबात में कामयाब ना हो सके, सवात से अपनी नशिस्त हार गए। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान भी अपने आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान से नशिस्त ना जीत सके। तहरीक इंसाफ की कोख से जन्म लेने वाली इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवारों को भी आम इंतखाबात में बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ा और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी सिर्फ 2 नशिस्तें ही हासिल कर सकी, जबकि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह अपने आबाई इलाके लोधरा से भी बुरी तरह हार गए। अपनी इस इबरतनाक शिकस्त पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रूह रवां जहांगीर तरीन ने दिल बर्दाश्ता होकर पार्टी ओहदा छोड़ने के साथ साथ सियासत से भी किनारा कशी का ऐलान कर दिया। इसी तरह जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक अपरदीर से इलेक्शन हारने के बाद बहैसियत अमीर जमात अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए। लेकिन आम इंतखाबात के नतीजे में जिनका सबसे ज्यादा नुकसान हुआ वो शख्सियत वो हैं जिनकी लंदन से वापसी आमद से कबल ही गल हो गई थी, जो जीरो रिस्क की गारंटी के साथ वतन वापस आए थे, जिनको पाकिस्तान पहुंचने पर शाही प्रोटोकॉल से नवाजा गया था, जो मुल्क वापस इस शर्त पर आए थे कि वही मुल्क के चौथे बार वजीर आजम बनेंगे, जो इस बात के दावेदार थे कि उनको चौथी बार वजीर आजम बनने से कोई नहीं रोक सकता, जिनका इंतखाबी नारा ही ये था कि पाकिस्तान को नवाज दो, जिन्होंने इंतखाबात से 2 रोज कबल अखबारात के पहले सफे पर नवाज शरीफ द प्राइम मिनिस्टर के इश्तेहारात भी लगवाए थे। आज वो अवामी फैसले के आगे बेबस नजर आ रहे हैं और अपने दावों के बरक्स वजारत उज़्मा का मनसब लेने से ना सिर्फ हिचकिचा रहे हैं बल्कि शायद लंदन वापस जाने का इरादा भी कर रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल पर मुस्लिम लीग नून के कारकुन इंतहाई दिल बर्दाश्ता है, यहाँ तक कि नवाज शरीफ के करीबी साथी मायूसी का इजहार करते हुए भी नजर आ रहे हैं। नवाज शरीफ के करीबी साथी नासिर भट्ट का अपने ट्वीट में कहना है कि आज मेरी आंखों में आंसू हैं, हमने नवाज शरीफ से वफा नहीं की। ऐसे वक्त में नून लीगी कारकुनों के दिलजोई के लिए मरियम नवाज शरीफ साहिबा सामने आई और बजरिया ट्वीट अपने कारकुनों को दिलासा दिया कि नवाज शरीफ की जानिब से वजारत उज़्मा का मनसब कबूल ना करने का हरगिज ये मतलब नहीं कि उन्होंने सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर ली है, बल्कि नवाज शरीफ अगले 5 साल ना सिर्फ भरपूर सियासत करेंगे बल्कि विफाक और पंजाब में बनने वाली हुकूमतों की सरपरस्ती भी करेंगे। दूसरी जानिब जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने आम इंतखाबात के नताइज को ना सिर्फ मुस्तरद कर दिया है बल्कि मुस्लिम लीग नून को हुकूमत बनाने के बजाय अपोजिशन में बैठने के मशवरे के साथ साथ ये बात वाज़ेह कर दी है कि उनकी जमात शहबाज शरीफ को वजारत उज़्मा का वोट नहीं देगी। ये कुछ इशूज़ हैं, इन पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सियासतदान है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के बहुत ही सीनियर रहनुमा, अपनी क़यादत से बहुत करीब है, सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपके वक्त के लिए। सर सबसे पहले तो ऑन अ वेरी लाइटर नोट आपसे एक सवाल पूछ लूँ? जी जी जरूर सर, ये एक आपने सोशल मीडिया पर भी देखा होगा, मुसलसल एक बात चल रही है जी कि नून लीग के एक रहनुमा ने कहा था जी कि साड़ी गल हो गई है। वो कहते हैं जो इंतखाबात का नतीजा आया है उसके बाद भी सर आप लोगों को लगता है कि आप लोगों की गल हो गई थी? क्या बना उस गल का? अब मेरा ख्याल है कि आपके सवाल का यशविन यही सबसे खूबसूरत जवाब है। हाँ। कि इस तरह की बातें सरासर झूठ थी, जो वक्त ने साबित कर दिया है कि कोई गल नहीं हुई थी। अगर शायद कोई गल हुई थी तो किसी और की हुई होगी, हमारी तो कम से कम गल हुई होती नजर नहीं आती जो नताइज सामने आए हैं। और हम इस तमाम नताइज के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात होने के बावजूद या अपनी तवक्कुआत पूरी न होने के बावजूद हम समझते हैं कि इन नताइज को तस्लीम करके आगे बढ़ना चाहिए ताकि मुल्क के अंदर अब इंतशार खत्म हो और इस्तेहकाम पैदा हो। गल होने की बातें जो लोग कर रहे थे उनसे ये जरूर पूछिए कि जी कहाँ गई वो गल। सर वो आप ही की जमात के लोग हैं, बल्कि अब आफ्टर द रिजल्ट्स आपकी जमात के कुछ और लोगों का ये ख्याल है कि आपकी जमात के कुछ लोगों ने ऐसी बातें कर कर जमात को नुकसान पहुंचाया। आप इत्तेफाक करते हैं? देखिए, हो सकता है, टू बी वेरी फेयर, ये एक फैक्टर आ जाता है जब आप सुस्त हो जाते हैं या आप ये समझ जाते हैं कि जी हालात ऐसे हो गए हैं कि हमने हर हाल में जीत जाना है, जिद्दोजहद नहीं करनी, वोटर के पास नहीं जाना, वोटर को नहीं निकालना। और वोटर भी अपने तौर वोटर पे भी बावर करा देते हैं आप कि जी हमारे लोग तो जीत ही जाएंगे, हम वोट डालें ना डालें। तो ये एक फैक्टर है। बहरहाल मेरा ख्याल है कि इस फैक्टर के असरात हुए हैं और पार्टी जो है वो जायजा ले रही है इन तमाम मुहर्रिकात का। लेकिन मैं आपसे एग्री करता हूं कि ये एक फैक्टर हो सकता है।
بالکل ٹھیک ہے سر. اچھا نواز شریف صاحب سر, آپ لوگوں نے کہا کہ امید ہے پاکستان, آپ لوگوں نے کہا پاکستان کو نواز دو, آپ لوگوں نے کہا کہ ہر مشکل کا حل نواز شریف صاحب کے پاس ہے, معاشی معاملات کا حل بھی نواز شریف کے پاس ہے. ہم تو بلکہ جو سلوگن سنتے رہے, جو آپ لوگ کا جو ایک ترانہ تھا سنتے رہے, اس کے اندر بھی یہی تھا کہ نواز شریف صاحب نے ملک کو بچانا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ نون لیگ کا ووٹر بھی اسی بات سے ریلیٹ کرتا ہے, اور وہ یہ مانتا ہے, تہ دل سے مانتا ہے کہ نواز شریف ہی ہیں جو اس ملک کے مسائل کا حل کر سکتے ہیں, جو آپ کا جینوئن ووٹر ہے. سر میاں صاحب نے اس سارے نیریٹو کے اوپر ووٹ لیا, جتنے جو بھی نشستیں, اچھی نمبر ہے آپ لوگوں کی جو سیٹس آئی ہیں, اب سر وہ خود دستبردار ہو گئے, اب وہ کہہ رہے ہیں میں لیڈ نہیں کروں گا. نہیں, دستبردار تو خیر نہیں ہوئے, ایسی بات نہیں ہے. ایک بڑے لیڈر کے طور پہ ان کا کردار ہمیشہ موجود رہے گا, اور اب بھی ہے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ 2 بڑے فیصلے ہوئے ہیں کل, پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا اور مرکز میں وزیر اعظم کا, اور دونوں فیصلے ایک شخص نے کیے ہیں جس کا نام نواز شریف ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی وہ شاید اب سیاست سے الگ تھلگ ہو گئے ہیں یا ان کا کردار ختم ہو گیا ہے, میرا خیال یہ ہے کہ ایک بڑے لیڈر کے طور پر ان کا کردار نہ صرف اپنی جماعت کے حوالے سے زندہ رہے گا, بلکہ ملکی اور قومی سیاست کا بھی ایک بڑا کردار ہے وہ اس وقت پاکستان کے اندر, اور ان کا یہ کردار بحال رہے گا. ہاں, جذباتی طور پر جس بات کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں کہ ہمارے کارکن, ہمارے ووٹرز کی بہت بڑی تعداد, ہمارے لوگ, ہمارے چاہنے والے شاید نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے طور پر دیکھنا چاہتے تھے, اور نہ دیکھ کے انہیں قدر مایوسی ضرور ہوئی ہے. لیکن مجموعی حالات کو دیکھتے ہوئے جو فیصلہ نواز شریف صاحب نے بہتر سمجھا وہ کیا ہے, اور میرا خیال یہ ہے کہ ان فیصلوں کے پیچھے ان کی سوچ, ان کا سیاسی تدبر اور ان کی سیاسی رہنمائی شامل رہے گی, اور ایسا نہیں ہے کہ وہ اب نظام سے بالکل ہٹ کر یا کٹ کر بیٹھ جائیں گے. اچھا چلیں, ان کی رہنمائی پر تو میں آپ سے کامنٹ لوں گی, ٹھیک بات, آپ کہہ رہے ہیں کہ رہنمائی وہ کرتے رہیں گے, لیکن سر کہیں نہ کہیں یہ تاثر جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب اگر جب تک ایک مضبوط پلیٹ فارم نہیں ہوگا, 2/3 اکثریت نہیں ہوگی, تو نواز شریف صاحب جو ہے وہ پھر نہیں خود سے میدان میں اتریں گے. وہ جو کولیشن کے چیلنجز ہیں, جو 2-3 جماعتوں کو ساتھ لے کے چیلنجز ہیں, اس صورتحال کے اندر جو مشکل معاشی فیصلے کرنے ہیں, وہ اس طرح نہیں کرنا چاہتے, جس کی وجہ سے وہ سائڈ پر ہو گئے ہیں, اور انہوں نے چھوٹے میاں صاحب کو آگے کر دیا. دیکھیے یشوین, میں چونکہ بہت سی ایسی باتوں سے آگاہ ہوں جو شاید منظر عام پہ بھی نہیں ہیں اور نہیں آ سکیں گی اور نہیں آئیں گی, دیر تک نہیں آئیں گی, لیکن میں آپ کو ایک اشارتاً یہ بات ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جو میری لندن میں نواز شریف صاحب سے ملاقاتیں رہیں, الیکشن سے ٹھیک 1 دن پہلے میری ان سے جو 1-on-1 ملاقات ہوئی, بڑی طویل ملاقات ہوئی, انہوں نے کبھی یہ کھل کے نہیں کہا کہ میں وزیر اعظم نہیں بنوں گا, لیکن میں یہ بالکل اپنے دل کے اندر ان کی گفتگو سے یہ اخذ کر کے لندن میں بھی اٹھا تھا اور 2 دن پہلے بھی اٹھا تھا کہ میاں صاحب اب چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی تڑپ نہیں رکھتے اور شاید نہیں بنیں گے. لہذا یہ فیصلہ صرف نتائج کو دیکھ کے انہوں نے نہیں کیا, یہ فیصلہ ان کا بہت پہلے سے تھا, اور اس فیصلے کے جو محرکات ہیں, جو پس منظر ہے, جو سوچ ہے ایک لیڈر کے طور پر, وہ نواز شریف کی اس سوچ کو جاننے والے لوگ جو ہیں وہ اس سے ایگری کریں گے. اور میرا خیال یہ ہے کہ آگے چل کے ہمیں یہ محسوس ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے ایک اچھا بہتر فیصلہ کیا ہے موجودہ نظام کو آگے بڑھانے کے لیے. شہباز صاحب یقیناً کولیشن پارٹنرز کو لے کے چلنے کا اچھا تجربہ رکھتے ہیں, اور انہوں نے 16 جماعتی اتحاد کو 16 ماہ کے اندر قائم بھی رکھا اور بڑے بڑے مسائل بھی حل کیے. تو دیکھا چاہیے کہ انشاءاللہ یہ کامیاب ہوگا تجربہ. لیکن نواز شریف صاحب 2013 کے اندر بھی وزارت عظمیٰ آپ نے دیکھا ہوگا, ہم سب کہتے تھے جی کہ 3 ماہ ہو گئے اور ہم نے سمائل نہیں دیکھی میاں صاحب کے چہرے پہ. اس وقت بھی وہ اتنے پرجوش نہیں تھے, اور اب تو بالکل بھی نہیں تھے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جب ایک فیصلہ انہوں نے اپنے تعین کر لیا ہے سوچ سمجھ کے, تو اس کو خوش آمدید کہنا چاہیے. دنیا میں بڑے بڑے لیڈر ہوتے ہیں جو اقتدار کے اندر نہیں ہوتے. جو بات آپ کر رہے ہیں نا کہ وہ وزیر اعظم بننے کی طلب نہیں رکھتے, وہ ٹھیک ہے, مطلب ایک بڑے سینئر لیڈر ہیں, ہم تو کہتے ہیں کہ شاید پرابلی ون آف دی موسٹ سینئر پولیٹیشینز ان دی کنٹری, ان کا اپنا کوئی جو بھی فیصلہ یا موقف ہے اس کا ہم احترام کرتے ہیں. لیکن اس لفظ کے استعمال کے لیے مجھے معاف کیجیے گا سر, پھر یہ تو جو کیمپین میں آپ لوگ کہتے رہے کہ نواز شریف وزیر اعظم ہیں, جو نون لیگ کہتی رہی, تو سر یہ تو گمراہ کیا نا ووٹر کو. الیکشن سے 1 دن پہلے ہر اخبار کے فرنٹ پیج کے اوپر بڑا سا اشتہار تھا کہ وزیر اعظم نواز شریف, تو پھر کیوں مس لیڈ کیا سر؟
गुमराह नहीं होता। जब PMLN के अंदर से एक वजीर आजम होगा और उसकी वजारत उज़्मा के ऊपर नवाज शरीफ की छाप होगी, उसका अंगूठा लगा होगा, तो वो ये नहीं कह सकते हैं कि जी मैंने वोट तो नवाज शरीफ को दिया था और उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को बना दिया और उन्होंने पीपल्स पार्टी के किसी लीडर को बना दिया। अगर शाहबाज बनते हैं और वो उनके अंगूठे के वजह से बनते हैं तो इसलिए वो नवाज शरीफ का तसलसल है, नवाज शरीफ की तौसी है। उसको ये नहीं कह सकते हैं कि नवाज शरीफ के मुखालिफ या मुतसादम कोई फैसला उन्होंने कर दिया और वोट किसी और को मिला था। वोट नवाज शरीफ को मिला था, नवाज शरीफ ने एक फैसला किया, नवाज शरीफ उस फैसले के पीछे खड़ा है। लिहाजा ये तासुर कि जी हमने गुमराह किया, गुमराह करना तो वो होता है जब आप कोई ऐसा दावा करते हैं कि जी हम 50 लाख घर बना देंगे, 1 करोड़ 2 करोड़ नौकरियां दे देंगे और कुछ नहीं, वो गुमराही होती है। इसमें कोई गुमराही नहीं है, इसमें नवाज शरीफी का इख्तियार कुल्ली है और नवाज शरीफी इस निजाम की बागडोर जो है PMLN की हद तक वो उनके हाथ में है। ठीक है, मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आके फिर इस पर बात करते हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब प्लस पीपल्स पार्टी प्लस MQM जो इस वक्त मॉडल बन रहा है, कुछ उस पर भी बात करेंगे। व्यूअर्स हमारे साथ रहिए।